अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला ने आप सबको अपनी रहमत व बरकत और नेमतों के साए तले रखा होगा। दुरूद इब्राहिमी का बहुत ज़्यादा पूछा जाता है मुझसे, और पूछा जाता है कि इससे रिलेटेड जितने भी वज़ाइफ हैं उनके बारे में हमें तफसील से बताएं। तो आज की वीडियो में ख़ास आपको दुरूद इब्राहिमी की फजीलत के बारे में बताऊंगी और इससे रिलेटेड वज़ाइफ के बारे में बताऊंगी। देखिए, दरूद इब्राहिमी जो है इसमें बरकत है, इसमें नूर है अल्लाह ताला का, इसमें अल्लाह ताला की बहुत बेशुमार रहमत है। और सिर्फ इतना ही नहीं, ये कबूलियत का मदार है, यानी आपकी दुआओं की जो कबूलियत है उसको ये बूस्ट करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। अगर आप कोई अमल कर रहे हैं, उस अमल के अव्वल व आखिर आप दरूद इब्राहिमी पढ़ लेते हैं, एक एक बार पढ़ते हैं, या आपको कोई ख़ास तादाद अगर वजीफ़े में बताई जाती है आप पढ़ लेते हैं, तो वो अमल मुमकिन ही नहीं कि वो कबूल ना हो या उसके ज़रिए आपको कोई फ़ायदा हासिल ना हो। वो अमल अल्लाह ताला कबूल करते हैं और वो अमल अल्लाह ताला के नज़दीक बहुत महबूब होता है, और इसके वज़ाइफ भी बहुत बाबरकत हैं। और जो वजीफ़ा मैं आपको बताऊंगी, ये वजीफ़ा आपके नेक दोस्तों को आपके करीब करेगा और आपके दुश्मनों को आपसे दूर कर देगा। और चाहे वो दोस्त आपके इंसानों की शक्ल में हो या जन्नात की शक्ल में हो, इसके अलावा वो सब बुराइयां या वो सब चीज़ें जो आपको नुकसान पहुंचाती हैं, आपके घरों में आपको नुकसान पहुंचाती है, नहूसत फैलाती हैं, आपकी ज़िंदगी को डिस्टर्ब करती हैं, ये जो वज़ाइफ मैं आपको बताने लगी हूँ, ये वज़ाइफ उन तमाम मुश्किलात से, उन चीज़ों से आपको दूर कर देगा इंशाल्लाह। और क्या आप जानते हैं कि जो फरिश्ते हैं वो भी आपके दोस्त बन जाते हैं जब वो आपको दुरूद इब्राहिमी पढ़ता देखते हैं, इसका विर्द करता देखते हैं। तो जो आसपास फरिश्ते होते हैं, जो नूरी मखलूक है अल्लाह ताला की, वो आपके करीब हो जाती है, आपकी दुआओं को बूस्टअप करने में मदद करते हैं, आपके साथ आपकी दुआएं करते हैं, आपकी मावनत करते हैं, आपके साथी बनते हैं। और जो गैबी निज़ाम है वो आपकी दुआओं की तरफ मुतवज्जह होता है दरूद इब्राहिमी पढ़ने से। और जैसा कि आप जानते हैं कि ये वो दरूद पाक है जो हमारी नमाज का हिस्सा है। ये अल्लाह ताला का महबूब दरूद है और अल्लाह ताला ने इसमें किफ़ायत रखी है, अल्लाह ताला ने इसमें आपके लिए हिफाजत रखी है, बरकत रखी है। और सबसे बड़ी बात जो इससे रिलेटेड है वो ये है कि ये आपके मुक़द्दर को बदलने में, आपकी किस्मत को बदलने में अहम किरदार अदा करता है। और इसके साथ साथ वो इंसान जो दरूद इब्राहिमी पढ़ता है, अल्लाह ताला उसका नसीब बदल देता है, उसका मुक़द्दर बदल देता है। इतनी अहम है ये दरूद इब्राहिमी, इतनी इसकी फजीलत है। और जो वजीफ़ा मैं आपको बताने लगी हूँ, इससे आप तमाम अपने जो मसाइल हैं उनकी नियत करके पढ़ सकते हैं। कोई आपकी हाजत है, आप उसकी नियत करके भी पढ़ सकते हैं। और इससे पहले भी मैंने जिसको भी इस वजीफ़े के बारे में बताया है, इसकी मन्नत मानने के बारे में बताया है, हर किसी ने मुझे इसका पॉजिटिव रिजल्ट दिया है। कई जो लोग थे उनकी दुआएं पहले ही कबूल हो गई, हाजात पहले ही पूरी हो गई, इससे पहले कि उनकी मन्नत पूरी होती उनकी हाजात माशाल्लाह पहले ही पूरी हुई। बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रिस्पांस मुझे मिला है और मुझे बहुत खुशी है इस बात की कि आपने ये अमल किया और अल्लाह ताला ने आपको इस कदर रहमतों और बरकतों से नवाजा, इस दरूद इब्राहिमी की वजह से, इसके इस वजीफ़े की वजह से। तो करना आपने क्या है, आपने ये करना है कि आप दरूद इब्राहिमी की मन्नत मान लेंगे। हर इंसान अपने हिसाब के मुताबिक मन्नत मानने का, अपनी कैपेसिटी के मुताबिक कि वो दिन में कितना पढ़ सकता है। ये नहीं करें कि आप पहले बहुत ज़्यादा जो है वो मन्नत मान लें और उसके बाद आपसे वो कंप्लीट ना हो रही हो। तो कोशिश करें कि जब आप मन्नत मानें तो इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है कि आप दिन में कितना आसानी से पढ़ सकते हैं। आप चाहे तो आप 1000 की भी मन्नत मान सकते हैं, आप 3000 की भी मान सकते हैं, जितना आपके लिए पॉसिबल हो। क्योंकि आप में से कुछ लोग जो है वो जॉबियंस होंगे, कुछ हाउसवाइफ्स होंगी, उनके ऊपर घर की जिम्मेदारी बहुत ज़्यादा होगी। तो आपने ये कोशिश करनी है कि आप सिर्फ उतना ही माने मन्नत को जितना आपके लिए पॉसिबल हो। इसके साथ आपने दिन भी डिसाइड कर लेने हैं कि कितने दिनों में आप अपनी मन्नत कंप्लीट कर लेंगे, पूरी कर लेंगे। अब यहाँ पर दिन भी जो है वो आप अपनी मर्जी से डिसाइड कर सकते हैं कि आप कितने दिनों के अंदर जो मन्नत आपने मानी है, 1000 की मानी है, 3 की मानी है, 4000 की मानी है, कुछ लोग लाखों में भी मान लेते हैं माशाल्लाह, और वो पढ़ भी लेते हैं। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कितने दिनों के अंदर अपनी मन्नत को पूरा कर सकते हैं। आपने वो दिन भी अपने जहन में डिसाइड कर लेने हैं कि इतने दिनों में मैं इस मन्नत को कंप्लीट कर लूँगी, कर लूँगा।
بہت زیادہ کوسچنس مجھے یہ بھی ریسیو ہوئے تھے کہ کیا ہم 1.25 مرتبہ پڑھنے کا بھی جو ہے وہ منت مان سکتے ہیں. تو جی ہاں، ایک وظیفہ یہ بھی ہوتا ہے کہ اس میں آپ 1.25 مرتبہ پڑھنے کا جو ہے وہ ٹائم فکس کر لیتے ہیں، دن فکس کر لیتے ہیں اور اس کی منت مان لیتے ہیں. 1.25 دفعہ پڑھنے کی درود ابراہیمی، بالکل یہ وظیفہ بھی جو ہے بہت مجرب ہے، بہت ہی فائدہ مند ہے. تو اگر آپ پاسبل ہو سکے تو آپ یہ بھی کر سکتے ہیں. تو آپ نے اپنے دل میں، اپنے دماغ میں یہ بات سوچنی ہے کہ اے میرے اللہ، یہ میری حاجت ہے یا یہ میری دعا ہے، تو اپنے اس درود کی وسیلے سے، اس کے فضل سے میری دعا قبول فرما، میری جو حاجت ہے اس کو قبول فرما اور میری حاجت کو پورا کر دے. اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ جب آپ نے جتنی بھی دن میں درود ابراہیمی پڑھنی ہے، آپ نے اس درود ابراہیمی کو، اس تعداد کو ہدیہ کر دینا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں. آپ اس کو ہدیہ کر دیں گے، ٹھیک ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آپ نے اسے ہدیہ کر دینا ہے، اس تعداد کو. اور بہت ضروری ہے کہ جب آپ پڑھ رہے ہوں تو آپ کا دھیان، آپ کی توجہ پوری اپنی حاجت کی طرف اور درود ابراہیمی کی طرف ہونی چاہیے. آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ کا دھیان کہیں اور ہے اور آپ صرف ان الفاظ کو، آپ درود ابراہیمی کے الفاظ کو صرف اپنی زبان سے ادا کر رہے ہیں. ان الفاظ کو فیل کرنا ہے، ان الفاظ کو محسوس کرنا ہے. آپ کو ایسا ہی لگنا چاہیے کہ جیسے آپ درود ابراہیمی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے بیٹھ کے پڑھ رہے ہیں. اتنی تڑپ ہونی چاہیے آپ کے الفاظ میں، اتنا خشوع و خضوع ہونا چاہیے. آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ میں نے اپنی حاجت پوری کروانی ہے، میں نے اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجت پوری کروانی ہے، ہر صورت میں اپنی دعا کو قبول کروانا ہے. اچھا، خواتین یہ بہت زیادہ سوال کرتی ہیں کہ جو 1.25 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنے کی منت ہے اور اس کا جو وظیفہ ہے، کیا یہ گروپ کی شکل میں کیا جا سکتا ہے؟ تو جی بالکل یہ گروپ کی شکل میں کیا جا سکتا ہے، لیکن یہاں پر ایک بات کا دھیان رہے کہ اگر آپ گروپ بناتے ہیں اور کچھ لوگ اکٹھے ہو کر اس درود کو پڑھتے ہیں 1.25 مرتبہ، تو ضروری ہے کہ وہ گھر کے ہی افراد ہوں. آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ مسجد سے بچوں کو بلوا لیں یا محلے سے لوگوں کو اکٹھا کر لیں، عورتوں کو اکٹھا کر لیں. آپ یہ نہیں کر سکتے. ضروری ہے کہ گھر کے ہی افراد ہوں، چاہے مرد جو حضرات جو ہیں وہ علیحدہ بیٹھ کے پڑھ لیں، عورتیں علیحدہ بیٹھ کے پڑھ لیں. اور کچھ دن آپ ڈیسائیڈ کر لیں کہ ان دنوں میں آپ نے 1.25 مرتبہ پورا کرنا ہے، یا ایک دن میں آپ کرنا چاہتے ہیں تو ایک دن میں بھی کر سکتے ہیں. لیکن گھر کے اپنے افراد ہی ہونا ضروری ہے. اور اس کے بعد جتنا آپ پڑھ لیتے ہیں، جتنا آپ نے دن میں پڑھ لیا ہے، وہ آپ نے ہدیہ پیش کر دینا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں. آپ نے الفاظ میں منہ سے ادا کرنے ہیں کہ میں نے اتنا پڑھا ہے دن میں اور میں اسے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ہدیہ کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں. یقین جانیے اتنے کوئک رزلٹس ہیں اس منت کے، اس وظیفے کے بہت ہی کوئک رزلٹس دیکھنے کو ملے ہیں، خاص طور پہ جن لوگوں نے مجھے رپورٹ کیا ہے. کچھ لوگوں کی ایک ہی دن میں حاجت پوری ہو گئی ہے، سبحان اللہ. کچھ کی منت پوری ہونے سے پہلے، دن کمپلیٹ ہونے سے پہلے پوری ہو گئی تھی. اچھا، ایک چیز یہاں پہ میں مینشن کر دوں کہ اگر منت پوری ہونے سے پہلے ہی آپ کی حاجت، آپ کی دعا قبول ہو جاتی ہے، آپ کی منت پوری ہو جاتی ہے، آپ کی حاجت پوری ہو جاتی ہے، تو بہت ضروری ہے کہ آپ اس منت کو، اس وظیفے کو کمپلیٹ کریں. پھر آپ نے اسے چھوڑ نہیں دینا بیچ میں. اور وہ خواتین جو حیض سے گزرتی ہیں، بیچ میں اگر حیض آ جاتے ہیں، خاص ایام چلنا شروع ہو جاتے ہیں، تو ان کو سمجھ نہیں آتی کہ کیا کرنا ہے. آپ نے منت کو چھوڑنا نہیں ہے، آپ نے بیچ میں رکنا نہیں ہے، آپ نے اس کو پورا کرنا ہے، آپ نے پڑھتے رہنا ہے. خاص ایام کے دنوں میں بھی آپ درود ابراہیمی کا ورد کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ دن میں بھی مختلف وقتوں میں سے پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یعنی آپ نے دن میں آپ فارغ ہوئے تو آپ نے اس وقت پڑھ لیا، پھر آپ شام میں کسی ٹائم فارغ ہوئے تب آپ نے کچھ اماؤنٹ پڑھ لی، ٹھیک ہے؟ رات میں فارغ ہوئے تو رات میں کچھ وقت پڑھ لیا. لیکن جس ٹائم پہ، جس وقت بھی آپ پڑھیں، بہت دھیان لگا کر پڑھیں، بہت ہی خشوع و خضوع کے ساتھ پڑھیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام دعائیں قبول کرے. جزاک اللہ.